नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। नमाज को इस तरह पढ़ो जिस तरह तुम मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते हो। यानी नमाज वही कबूल होगी जो आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर होगी। अच्छा, मसला ये है कि बरेलवी हों, देवबंदी हों, अहले हदीस हों, शिया हों, सुन्नी हों, हनफी हों, शाफी हों, हम्बली हों, जितने भी गिरोह हैं मुसलमानों के अंदर, सब का यही दावा है कि उनकी नमाज हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर है। तो क्या ये बात दुरुस्त है? ये बात वाक़अतन दुरुस्त है। हमें इस बात को समझना चाहिए। आपको हर मस्जिद में मिलेगा कि नहीं हमारी नमाज ठीक है, बाकियों की गलत है। अहले हदीस कहेंगे हमारी नमाज ठीक है। मुझे याद पड़ता है 80s की बात है, हमारे एक अजीज़ हुआ करते थे मुल्तान से, बड़े साले अहले हदीस से, बड़े पक्के किस्म के। तो ये हाई कोर्ट में आया करते अपने किसी केस के सिलसिले में, तो फारग वक्त में मेरे पास आके स्टेट बैंक में बैठ जाते। जब भी आते मुझे ये कहते हैं, अल्लाह अकबर, आप नमाज भी पढ़ते हैं और आपकी नमाज कबूल नहीं होती, आप गलत नमाज पढ़ते हैं। वो बेचारे इसी वहम के अंदर थे। अब वो ये समझते थे कि सिर्फ मेरी नमाज जो है या हमारी नमाज जो है यही कबूल होती है, यही अल्लाह के रसूल के तरीके पर है, बाकी सब की अल्लाह के रसूल के तरीके पर नहीं। अच्छा, 40 बरस हो गए तब से मैं इस जुस्तजू के अंदर लगा हुआ हूँ कि मुझे ये कोई ऐसा मिल जाए सबूत कि सब की नमाज जो है गलत है, सिर्फ एक गिरोह की ठीक। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि 40 बरस से इस जुस्तजू का नतीजा ये निकला है कि मुझे ये समझ आए कि सब की नमाज ठीक है और सारे के सारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर ही पढ़ते हैं। अब ये फ़र्क इसके अंदर क्यों है ये समझ लीजिए। अगर ये समझ आ जाए तो इंशाअल्लाह ज़िंदगी भर कन्फ्यूजन नहीं होगी, परेशानी नहीं होगी कि लोग एक दूसरे से मुख्तलिफ क्यों करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के अंदर कुछ चीज़ें फ़र्ज़ की हैं। नमाज के अंदर तकबीर तहरीमा फ़र्ज़ है, क़याम फ़र्ज़ है, रुकू फ़र्ज़ है, दोनों सजदे फ़र्ज़ हैं, आखिरी अत्तहियात के अंदर बैठना फ़र्ज़ है। अब ये जो फ़राइज़ हैं उम्मत में पूरी तरह मौजूद है, किसी ग्रोह को इख्तलाफ नहीं। शिया, सुन्नी, वहाबी, देवबंदी, बरेलवी, हनफी, शाफी, मालकी, हम्बली सब यही करते हैं, सब ये फ़राइज़ पूरे करते हैं, कोई इख्तलाफ नहीं। यानी जिस चीज़ में आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लाज़मी करार दिया और उसको एक ही तरीके से किया, उम्मत उसको एक ही तरीके से कर रही, कोई फ़र्क नहीं है। अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तो कहा कि तकबीर तहरीमा पढ़नी है, लेकिन कभी आपने हाथों को यहाँ तक उठाया, कभी आपने यहाँ तक उठाया। अब जिस सहाबी ने यहाँ तक उठाते हुए देख लिया उसने इस बात को रिपोर्ट कर दिया, और जिसने यहाँ तक उठाते हुए देखा उसने इस बात को रिपोर्ट कर दिया। अब मज़े की बात यह है, अल्लाह अकबर, मेरे अल्लाह की हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, यानी आक़ा दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह की मोहब्बत का ये आलम है कि आका की एक एक सुन्नत को आपने ज़िंदा रखा। यानी जब भी कभी हुजूर ने कोई भी अमल किया वो उम्मत के किसी न किसी तबके के अंदर महफूज है। तो ये हुजूर की सुन्नतें हैं। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ चीज़ों को एक ही तरह से किया है, उम्मत उसको एक ही तरह से करती है। आपने कभी देखा कि सजदा कोई मुख्तलिफ तरीके से करता हो, कभी देखा कि रुकू कोई मुख्तलिफ तरीके से करता हो, कभी देखा कि क़याम कोई मुख्तलिफ तरीके से करता हो। अब क़याम फ़र्ज़ है, सारे क़याम करते हैं। अब क़याम के अंदर हाथों को कहाँ बांधना है ये हुजूर ने मुख्तलिफ तरीक़ों से किया है। क्या हाथों को बांधना है, छोड़ देना है, ये भी है। हमारे शिया भाई हाथों को छोड़ देते हैं, नहीं बांधते। इमाम मालिक के पैरोकार जो हाथों को नहीं बांधते, हाथों को छोड़ के नमाज पढ़ते हैं, क्योंकि हुजूर ने ऐसा भी किया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब रुकू के अंदर रुकू सारे करते हैं, रुकू के अंदर सुभान रब्बियल अज़ीम पढ़नी है या कोई और तस्बीह पढ़नी है, इसमें इख्तिलाफ है, पढ़ी जा सकती है क्योंकि हुजूर ने मुख्तलिफ तस्बीहात पढ़ी हैं। सजदे के अंदर सुभान रब्बियल आला कहना है या कुछ और कहना है, कहा जा सकता है, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ तरीक़ों से किया है। समझने की बात यह है कि जिस चीज़ के अंदर हुजूर ने ऑप्शन दी है, वुसअत दी है, उसको ख़त्म करने का इख्तियार किसी के पास नहीं।
اور جس میں حضور نے وسعت اور آپشن نہیں دی اس کو دینے کا اختیار کسی کے پاس نہیں۔ قیام میں، قرات میں، رکوع میں، سجدے میں حضور نے کوئی آپشن نہیں دی، ایک ہی طریقے سے کیا۔ ساری امت ایک ہی طریقے سے کرتی آ رہی ہے، کرتی رہے گی۔ اور جن طریقوں کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وسعت دی ہے، آپ نے بہت سارے آپشن دیے ہیں، بہت سارے طریقوں سے اختیار کیا ہے، تو امت ان کو انہی طریقوں سے اختیار کرتی آ رہی ہے۔ اس لیے کسی کو بھی غلط کہنا اپنے آپ کو غلط کہنا ہے، کسی کو بھی غلط نہیں کہنا چاہیے۔ سارے اللہ کے رسول کے طریقے پر ہی پڑھتے ہیں۔ جھگڑا یہ نہیں ہے کہ یہ جائز ہے ناجائز ہے، ہم اس کو جائز اور ناجائز بنا کے پیش کرتے ہیں۔ جیسے میں نے اپنے عزیز کا واقعہ سنایا کہ وہ مجھ کو ناجائز کہتے تھے کہ آپ کی نماز قبول نہیں ہوتی، ناجائز بنا کے پیش کرتے، اور تب سے مجھے یہ لگن لگی ہوئی ہے کہ میں یہ ڈھونڈوں کہ واقعی ہماری نماز قبول نہیں ہوتی۔ اللہ کا شکر ہے، اطمینان ہے کہ اللہ کا شکر ہے ہماری نماز بھی حضور کے طریقے پر ہی ہے۔ تو لیکن جھگڑا ہے کہ بہتر اور غیر بہتر کا۔ امت کا ایک طبقہ کہتا ہے کہ میری نماز بہتر ہے، افضل ہے، دوسرا کہتا ہے کہ میری بہتر ہے، افضل ہے۔ یہ بہتر اور غیر بہتر کا جھگڑا ہے، جائز اور ناجائز کا جھگڑا نہیں ہے۔ اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیے۔ آپ کو جو پیشہ ور مولوی ہیں یہ اس کو جائز اور ناجائز کا جھگڑا بنا کے پیش کریں گے تاکہ ان کا گروہ کم نہ ہو جائے، ان کی بھیڑیں کم نہ ہو جائیں، ان کا چندہ کم نہ ہو جائے۔ یہ بہتر غیر بہتر کا جھگڑا ہے، نہ کہ جائز اور ناجائز کا جھگڑا۔ اس بات کو سمجھیے۔ دیکھیے صحابہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دور دور سے تشریف لایا کرتے تھے۔ کئی صحابہ ایسے تھے جو کسی دور دراز دیہات سے، گاؤں سے، کسی شہر سے آئے اور زندگی میں ایک ہی دفعہ آئے، پھر دوبارہ ان کو آنے کا موقع نہیں ملا۔ اب جا کر انہوں نے جیسا حضور کو دیکھا اپنے علاقے میں رپورٹ کر دیا۔ مطلب بڑی خوبصورت مثال ہے۔ ایک صحابی تشریف لائے عراق کے کسی دور دراز علاقے سے، انہوں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گریبان کے بٹن کھولے ہوئے۔ گرمیوں کا زمانہ تھا، گرمی کا موسم زیادہ تھا، تو حضور نے وقتی طور پر اپنے گریبان کے بٹن مبارک کھولے ہوئے تھے۔ انہوں نے جا کے بتایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گریبان کے بٹن کھول کے رکھتے ہیں، اور انہوں نے صحیح بتایا، انہوں نے مطلب غلط تھوڑا بتایا۔ اور ساری عمر انہوں نے اپنے گریبان کے بٹن کھول کے رکھے۔ ان کا جی میں نے تو حضور کو ایسے ہی کرتے دیکھا، اللہ اکبر، محبت کی بات ہے، میں نے تو حضور کو ایسے ہی کرتے دیکھا اور میں تو ایسے ہی کروں گا۔ تو جس نے جس لمحے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح نماز پڑھتے ہوئے دیکھ لیا، کسی نے یہاں ہاتھ باندھے دیکھ لیا، کسی نے یہاں دیکھ لیا، کسی نے چھوڑے ہوئے دیکھ لیا، اس نے اپنے علاقے میں جا کر یہی بات بتا دی آگے، تو اس علاقے میں وہی بات شروع ہو گئی اور چلتی آ رہی ہے۔ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کی محبت ہے۔ اللہ یہ بھی کر سکتا تھا کہ امت کے دل میں ایک ہی بات کو ڈال دیتا، لیکن اللہ کو نبی کی سنتیں عزیز ہیں، محبت والی ہیں، پیاری ہیں، تو اللہ نے چاہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری سنتیں جو ہیں امت کے مختلف طبقات کے اندر محفوظ رہیں۔ اس لیے پریشان نہ ہوا کریں، نماز میں کوئی اختلاف نہیں، یہ اختلاف نہیں ہے، یہ بہتر اور غیر بہتر کا جھگڑا ہے۔ جس کو جس بھی طریقے سے نماز پڑھتا دیکھیں اللہ کا شکر ادا کریں کہ وہ نماز نہ پڑھنے والے سے بہتر ہے، بجائے اس سے کہ ہم اس پہ تنقید کریں اور اس کو یہ سمجھائیں کہ نہیں ہمارے طریقے سے نماز پڑھو، ہماری نماز بہتر ہے۔ نہیں، اس کی نماز بھی بہتر ہے۔ اصل جو ہے نماز کے اندر خشوع ہونا چاہیے، نماز کے اندر اس کی جان ہونی چاہیے۔ اس کی ہم کبھی بات نہیں کرتے۔ نماز کی جان ہے، خشوع ہے، اللہ کا خوف ہے، اللہ کا ڈر ہے۔ کوئی اگر ہاتھ چھوڑ کے بھی نماز پڑھ رہا ہے، اگر خشوع ہے تو میری نماز سے بہتر ہے۔ میری نماز اگر خشوع کے بغیر ہے اور میں بڑے طریقے سے ہاتھ باندھے ہوئے پڑھ رہا ہوں اور لیکن خشوع اس کے اندر موجود نہیں ہے، تو میری نماز اس سے کہیں تر کم تر ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی اس کی نماز کے مقابلے میں۔ اللہ ہمیں اس کی سمجھ نصیب فرما دے۔ میرے محترم دوستو، ہمارے ہاں اس کو مختلف انداز سے پیش کیا جاتا ہے۔ اس کو خدا کے لیے سمجھیے، نماز کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے۔ اختلاف وہاں پہ ہے، اور وہ بھی بہتر اور غیر بہتر کا اختلاف ہے جہاں پہ اللہ کے رسول نے اجازت دی ہے، اور جہاں اللہ کے رسول نے اجازت نہیں دی وہاں امت الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمیشہ ایک ہی طریقے سے کرتی چلی آ رہی ہے اور کرتی رہے گی۔ اللہ ہمیں بھی اس کی سمجھ نصیب فرمائے۔